आगे बढ़ते रहो। ये खेल इस कहकशां की सबसे बड़ी रौनक है। ऐसा तमाशा जो हर नूर को मौका देता है कि वो अपनी सलाहियतें दुनिया के सामने रखे। एक चमकदार मेजबान ने लाखों नाजरीन के सामने ऐलान किया। उसके साथी ने जोश से मुस्कुराते हुए कहा, जी बिल्कुल, मैं कच्छ से हूँ और हमारे यहाँ इन खेलों को निहायत संजीदगी से लिया जाता है। हमारे तैराक तो बरसों तक सिर्फ इन्हीं आबी मुकाबलों की तैयारी करते हैं जो यहाँ होते हैं। उसने अपने बाजू परों को चौड़ा करते हुए स्क्रीनों की जानिब इशारा किया, जहां वसीओ अरीज मैदानों की झलक दिखाई जा रही थी। बेहतरीन! क्या आप समझते हैं इस बार पिछले खेलों से ज्यादा इनामात मिलेंगे? यकीन कीजिए, इस बार हमारी तैयारी बरसों पर मुहित है। ये दोनों मुबसरीन अपनी जबान बयान से पूरी कहकशां में बिखरे सामीईन को गरमा रहे थे। खेलों का दिन ऐसा दिन था जिसे सब जानते थे। ये अक्लमंद अनवा का सबसे बड़ा इज्तिमा था। सारे स्यारे पर जोश का समा था, गोया जिंदगी का सबसे अहम लम्हा आन पहुंचा हो। और जब इसमें एक नई नूह से पहला राब्ता भी शामिल हो जाए तो अजमत दोचंद हो जाती है। इंसानियत अगरचे मुकाबले में शरीक ना थी, मगर नए दरियाफ्त शुदा जानदार के तौर पर उन्हें तकरीब का हिस्सा बनने की इजाज़त मिली। इंसानी मईशत गोया बिजली की मानद तेज हो गई, नई और पुरानी हर मंडी में कदम रखने के लिए। मेज़बान सारे कर्त पर इंसानी यादगारी अशिया हाथों हाथ बिक रही थी और इंसानों का स्टेडियम, खाना, पाउटीन, गोश्त से पाक हॉट डॉग और जाने क्या क्या ऐसी तेजी से मकबूल हुआ कि सबने उसकी तलब की। स्टेडियम में हजारों गैर इंसान अनवा ये खाने शौक से खा रही थी। कुछ खुश नसीब इंसान तो स्टेडियम के अंदर भी अपनी जगह बनाने में कामयाब हो गए थे, लेकिन जमीन के नीचे डेरिक इस हजूम की आवाज से बेखबर बैठा था। वो अपने हाथ में आइस चॉकलेट मिंट फ्रेपेचिनो थामे ब्रीफिंग रूम में दाखिल हुआ और खामोशी से पिछली नशिस्त पर जा बैठा कि किसी की नजर ना पड़े। इर्द गिर्द की मखलूकात उस अजीबो-गरीब कड़वी मीठी बू से खाइफ होकर जरा दूर खिसक गईं जो उसके मशरूब से निकल रही थी। सामने बैठा हलरानी सहाफी हाँफ गया। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे जब डेरिक ने एक गहरी आह भरकर अपनी जहरीली सांस सीधी उसकी पुश्त पर छोड़ दी। ये तुम क्या खा रहे हो? उस जामनी रंग के वजूद ने कराहते हुए सवाल किया और इंसानी कप को शक की नजर से देखा। डेरिक चौंका, लम्हा भर खामोश रहा, फिर बोला, आइस कॉफी। वो उस मखलूक को देखता रहा जो अब उसके कप पर नजरें जमाई थी। डेरिक को तो अब तक यही लगा कि ये कोई डफल बैग है। दोनों खामोश रहे और हलरानी आहिस्ता से पलट कर मुकर्रर की तरफ मुतवज्जे हो गया जो अब नया मौजू छेड़ चुका था। कमरे में मुख्तलिफ अनवा का मेला सा लगा था। डेरिक ने 7 तो गिन ली, मगर वो जानता था कि असल तादाद शायद इससे भी ज्यादा हो। उसे ये मुलाजमत इत्तेफाक से ही मिली थी। वो कोशिश तो कर रहा था कि यहाँ आने से पहले ठोंसे गए सारे असबाक याद रखे, मगर ज्यादातर बातें उसके दिमाग से टकराकर वापस पलट गईं। उसने कुछ शहरों को पहचाना जरूर, लेकिन उम्र, जिन्स या पेशा किसी का अंदाजा लगाना उसके बस में ना था। ये सब मंजर उसके लिए थोड़ा सा खौफनाक भी था। अलबत्ता एक चीज पर उसे एतमाद था, कैमरे का हुनर। जमीन पर वो खेलों और एक्शन के मनाजिर फिल्म बंद करता आया था। सोचा यहाँ भी कुछ कमाल दिखा लेगा। डेरिक, शिनाह, तुम बीटा 6 में हो। तुम्हारा पहला काम होगा दौर के आगाज की फिल्म बंदी। अंदरूनी ट्रैक पर खड़े होकर 9 के 9 मुकाबलों की तस्वीरें लेना और फिर पूरे मुकाबले के दौरान उन पर नजर रखना। उसके बाद बीटा 9 में जाकर अगली दौड़ के इंटरव्यूज रिकॉर्ड करने हैं। मुकर्रर अपनी रंगीन शिकंजों को लहराकर स्क्रीनों पर तफसीलात बता रहा था। हर लम्हा, हर मरहला, हर वजूद का काम, सब कुछ पहले से तय था। डेरिक इस नज्म ज़ब्त को देखकर हैरान रह गया, जहां हर फर्द को नाम से नहीं बल्कि कोड से पुकारा जाता था। ब्रीफिंग खत्म हुई तो अमले के अफराद आपस में मिलने लगे। डेरिक जो ना सिर्फ नया था बल्कि एक बिल्कुल नई दरियाफ्तशुदा नूह से ताल्लुक रखता था, दिल ही दिल में डरा हुआ था कि कहीं कोई ऐसी बात ना कह बैठे जो दूसरों के लिए तौहीन आमेज हो। फिर अचानक कमरे का आधा हिस्सा गायब हुआ और उसकी जगह एक वसी कैफेटेरिया नमूदार हुआ। बाकी सब ऐसे चल दिए जैसे ये सब मामूल की बात हो। डेरिक को तो मालूम ही ना था कि बीटा 6 के बाकी साथी कौन हैं, मगर उसने अपनी खुशकिस्मती से वही जामनी मखलूक देख ली जो पहले सामने बैठी थी। दोस्त, कैसे पता करूं कि कौन किस टीम में है? उसने झुककर पूछा। हलरानी ने घिन से मुंह फेर लिया, इंसानी सांस से बचने के लिए। अपना पैड देखो,
اس نے غصے سے کہا۔ ڈیرک نے ہنستے ہوئے اپنی جیب سے آلہ نکالا، لہرا کر کہا، اوہ شکریہ۔ اتفاق سے وہ جامنی مخلوق بیٹا 9 میں تھی، کیوں ڈیرک کو اس سے بعد میں بھی واسطہ پڑنے والا تھا۔ نام پڑھ کر اس نے دل ہی دل میں طے کیا کہ کبھی اسے زبان پر نہ لائے۔ پیڈ پر نگاہ دوڑاتے ہوئے آخرکار اس نے اپنی ٹیم کا ساتھی ڈھونڈ نکالا، ایک لمبا نیلا اور سرمئی وجود، بے شمار ہاتھوں والا ایک عجیب گیند کو جکڑے بیٹھا تھا اور اپنے منہ سے اس کے ٹکڑے نوچ نوچ کر کھا رہا تھا۔ چھت سے عجیب سا خوراکی مادہ لٹک رہا تھا اور کئی نیلے اور سرمئی جسے والے اجنبی اسے مزے لے لے کر چبا رہے تھے۔ ڈیرک آگے بڑھا اور پرجوش لہجے میں بولا، ہیلو، میں ڈیرک ہوں، میرا خیال ہے ہم ایک ہی ٹیم میں ہیں۔ وہ اوپر دیکھ رہا تھا، اس حصے کی طرف جو اسے اس مخلوق کا سر لگا، مگر اچانک اس کے سینے پر ایک دھانا سا کھل گیا اور وہاں سے ہلچل کے ساتھ الفاظ برآمد ہوئے۔ ڈیرک اچھل پڑا، جی دوست، شاید ہم ایک ہی ٹیم میں ہیں، تم انسان ہو نا، وہی نئی نوح جسے ابھی دریافت کیا گیا ہے؟ نیلے لاغر وجود کے سینہ منہ سے آواز گونجی۔ ڈیرک گڑبڑا گیا، نظریں کبھی سر پر کبھی سینے پر۔ ہاں، وہ میں سٹارٹنگ بلاک کی فلم بندی پر متعین ہوں۔ کوئی مشورہ؟ یہ سنتے ہی اس مخلوق کی کھال گہرے رنگ میں ڈھل گئی اور ایک خوشنما خروش اس سے پھوٹی۔ باقی سب بھی ویسے ہی ہنسنے لگے۔ میں نے اپنی پوری جوانی یہی کام کرتے گزاری ہے، بے شمار باتیں بتا سکتا ہوں، تم کس بارے میں جاننا چاہتے ہو؟ ڈیرک نے کندھے اچکا کر کہا، بس یہ بتاؤ مجھے فوکس کس پر رکھنا ہے؟ جب دوڑاک دوڑ جاتے ہیں تو سٹینڈرڈ لینس رکھوں یا زوم سے آگے والوں کو قابو میں رکھوں، یا تم لوگوں کا اندازہ کچھ اور ہے؟ آخر میں ذرا سی ہنسی بھی ملائی، جیسے ہلکی پھلکی بات ہو۔ نیلا وجود ہنسا، دوڑ جاتے ہیں؟ اوہ نہیں، تم نے سمجھا نہیں۔ یہاں کی رسم یہ ہے کہ ویڈیو بنانے والا کھلاڑیوں کے ساتھ دوڑتا ہے، ساتھ ساتھ دوڑو، تبھی بہترین عکس ملتا ہے۔ ڈیرک کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا، کیا میں پیشہ ور دوڑاکوں کے ساتھ کیسے بھاگ سکتا ہوں؟ پھر سے وہی خوشکن خروش چاروں طرف گونجا۔ نیلا جسا اس کے سر پر نرمی سے ایک عضو رکھ کر بولا، فکر نہ کرو میرے دوست، پہلی دوڑ صرف علامتی ہوتی ہے، آرام سے ساتھ چل سکو گے۔ اور یہ کہہ کر وہ پھر سے چھت سے لٹکے خوراک کے نوالے کھانے لگا۔ اوہ، مطلب وہ بس بچوں کی طرح دوڑتے ہیں، ہے نا؟ ڈیرک نے امید بھرے لہجے میں کہا۔ نیلے وجود نے مسکرا کر سینے سے جواب دیا، جی ہاں، تم بالکل ٹھیک رہو گے، بس یہ خیال رکھنا کہ ٹھوکر نہ کھاؤ۔ ٹھیک ہے، شکریہ دوست، مجھے اپنا کمبل لینے جانا ہوگا۔ ڈیرک تیزی سے کمرے سے نکل گیا، مگر اندر ہی اندر الجھن میں تھا۔ اس نے اپنی زندگی میں کئی بار حرکت کرنے والے مناظر فلم بند کیے تھے، لیکن دوڑتے کھلاڑیوں کے ساتھ ساتھ بھاگ کر فلم بندی کبھی نہیں کی تھی۔ اگر یہ واقعی بچے بھی ہوئے تو بھی شاید اتنی تیز دوڑیں کہ وہ کیمرہ سنبھالتے سنبھالتے ان کے پیچھے نہ رہ سکے۔ پیچھے رہ جانے والے اجنبی قہقہوں اور خوشی کے خروش میں بازو ہلاتے ہوئے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ ایک نے ذرا تشویش سے کہا، کیا واقعی یہ اچھا خیال ہے؟ آخر یہ نوع بالکل نہیں ہے۔ دوسرے نے ہنستے ہوئے جواب دیا، اسی لیے تو مزہ آئے گا، اسے کچھ سمجھ ہی نہیں آئے گی، اور جب وہ منہ کے بل گرے گا تو ہجوم خوشی سے جھوم اٹھے گا۔ بس افسوس ہے کہ میں بیٹا 6 ٹیم میں نہیں ہوں، ورنہ منظر خود قید کرتا۔ تیسرے نے کہہ لگایا، ہاں، میرا خیال ہے اس نے تمہیں میرے ساتھ گڈمٹ کر دیا ہے۔ فکر نہ کرو، میں موجود ہوں، اور میں یہ یقینی بناؤں گا کہ دوڑ کے آغاز میں اس کی فلم بندی ہو۔ ادھر سامان گاہ میں ڈیرک باہری ڈبے ایک ایک کر کے ہٹا رہا تھا تاکہ اپنی فلم بندی کا ساز و سامان نکال سکے۔ قریب کھڑے چند مرمتی کارکن بے اختیار اس پر نظریں گاڑے رہے۔ ان کے لیے یہ حیرت کی بات تھی کہ یہ چھوٹا سا انسان کس آسانی سے بھاری بھرکم ڈبوں کو ادھر ادھر پھینک رہا تھا اور پھر ہر بار انہیں بڑی نفاست سے دوبارہ ترتیب میں رکھ دیتا تھا۔ ڈیرک نے لگ بھگ آدھا گھنٹہ اپنی کمر بندھی ہارنیس کو کسنے اور کیمروں کو ترتیب دینے میں لگایا۔ وہ بار بار ارد گرد جھانکتا کہ شاید کہیں دوڑنے کی مشق کی جگہ مل جائے، مگر ہال تو کسی پرانے بیج رنگ کے لوکر روم جیسا تھا، ڈبوں، ریکوں اور بھاری بنچوں سے اٹا ہوا۔ مختلف مخلوقات دراڑوں اور خلا سے اسے دیکھتی رہی، جیسے کوئی نرالا تماشا دیکھ رہی ہوں۔ ڈیرک نے چند ہلکی چھلانگیں لگا کر اور جگہ پر کھڑے دوڑتے ہوئے جانچ لی۔ سب کچھ ٹھیک لگا تو اس نے آہستگی سے آلہ بند کیا اور باہر نکل گیا۔ مرمتی کارکن ایک دوسرے کو دیکھنے لگے، پھر کندھے اچکا کر رہ گئے۔ عجیب و غریب پیش خیمہ رسومات وہ پہلے بھی دیکھ چکے تھے، مگر کیمرہ عملے سے کبھی نہیں۔ پانی کے بڑے مرتبان کے قریب پہنچ کر، جس پر بیٹا 6 کا نشان چمک رہا تھا، ڈیرک نے اسے وہی نیلا اجنبی جانا جس سے اس نے بات کی تھی۔ اچھا ہوا تم نے خبردار کیا۔
हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता। हम दौड़ाक के साथ कदम से कदम मिलाकर चलने का सोच भी नहीं सकते, चाहे बच्चों की दौड़ ही क्यों ना हो। नीले जस्से ने डेरिक की गलतफहमी को बढ़ने दिया और पुरजोश खरोश के साथ कहा, जी हाँ दोस्त, यहाँ बेशुमार अनवार हैं। हर एक की अपनी रस्म और रिवाज हैं। सब कुछ सीखने में मजा है ना? डेरिक मुतमईन होकर मुस्कुराया। हाँ हाँ, मुझे भी ऐसा ही लगता है। अचानक मेज के चारों तरफ बनफशी रोशनी की एक लकीर 2 बार चमकी। ये अलामत थी कि अब मैदान की तरफ बढ़ने का वक्त आ गया है। हर मखलूक ने अपना साजो सामान उठाया और रवाना हो गई। डेरेक तो वैसे ही अपने भारी गियर में कैद था, बस हाथ गिम्बल के लेवर्स पर रख दिए। जैसे ही उसने आला ऑन किया, पूरा निजाम सांप की माने जिंदा होकर हरकत में आ गया। सांप सा बल खाता बाजू कैमरा को ऐसे थामे हुआ था जैसे कि उसकी अपनी आंख हो। सर की बुलंदी तक उठाकर हर कदम के साथ शिकार की मानद आगे बढ़ता हुआ। डेरिक ने चलते चलते साथियों के चेहरे देखे, फिर एक झटके से मुड़कर उस अजीम हॉल की झलक महफूज कर ली जहां से ये सब गुजरे थे। अजनबी मखलूक़ात और हैरानकुन मशीनें इस इंसान को तअज्जुब से देख रही थी, जो कभी पीछे की तरफ तो कभी तिरछा चलते हुए रैंप पर चढ़ रहा था। स्टेडियम के दहाने पर शोर का तूफान जैसे जिंदा हो गया। जलती आतिशबाजी की तलखी हवा में बसी हुई थी और मिट्टी की नमी की खुशबू ने अचानक उसे अपने घर की याद दिला दी। वो रुककर गहरी सांस लेता है, जैसे किसी और सियारे पर कायनात की वसुतों के पार ये छोटी सी खुशबू उसके दिल को जकड़ लेती हो। उसने कैमरा दूर के ट्रैक और झूमती भीड़ पर घुमाया, फिर काफिले के आखिर में आकर अपने साथियों के साथ तेज रोशनियों और चमकते बोर्ड्स के पस मंजर में कैद करने लगा। सीना शोर से भरा जा रहा था मगर दिल मुतमईन था। ये लम्हा उसकी याददाश्त और पेशा दोनों के लिए नायाब खजाना बनने वाला था। अगर वो ठोकर ना खा गया तो। मगर जब अमला अपनी अपनी जगहों पर बैठने लगा तो एक वसवसा जागा, कहीं ये सब उसके साथ कोई भोंडा मजाक तो नहीं। उसने चीख कर नीले लंबे वजूद से सवाल करने की कोशिश की, मगर शोर ने आवाज निगल ली। रेडियो ऑन ही करने वाला था कि बड़े स्क्रीन पर दौड़ाकों के नाम और चेहरे रोशन हुए और डेरिक के लबों पर इत्मीनान की मुस्कुराहट आ गई। कितने मासूम लग रहे हैं ना ये नन्हे दौड़ाक। जी हाँ, ये सब बलसस्कित के बच्चे हैं, उम्र 6 से 8, चक्रों के बीच और अपने अपने स्कूलों की नुमाइंदगी कर रहे हैं। ये सुनकर डेरिक ने बेअख्तियार हंसी दबा ली। अब दिल मुतमईन था कि स्कूल के बच्चों से तो वो दौड़ लगा ही लेगा। उसने अपनी फ्रीक्वेंसी बदली और टीम की आवाजें सुनने लगा। दिमाग में वो छोटी छोटी यादें झलकी, दौड़कर बस पकड़ना, आइसक्रीम के लिए दोस्त को पीछे छोड़ देना और एक बार तो जान पर खेलकर भाग पड़ना जब एक देव हेकल टर्की उस पर झपट पड़ा था। ये उसकी जिंदगी की सबसे दुश्वार और बर्क रफ्तार दौड़ होने वाली थी, अगरचे वो अभी तक खुशफहमी में था। वो मखलूकात जिन्हें उसने बच्चों जैसा समझा था, वो दरअसल तेज धावत थे, जिनके कदम छुरियों की तरह काटते थे। अगर उसने तबसरा निगाहों की आवाज सुनी होती तो हकीकत उस पर खुल जाती। ये है इंतहा की रफ्तार का मुकाबला। ये दिलकश चेहरे वाली मखलूकात अपने जमालियाती तराश और फौलादी गैरत पर फख्र करती हैं। उनमें सबसे बड़ा दिलबर्ली आज अपनी आखिरी दौर में है। वो चाहता है कि रिटायर होते वक्त भी कहकशां का सबसे तेज वजूद कहलाए। मैं इन सब पर फरकता हूँ, कर्त का मुबस्सिर जोश से चिल्लाया। ये सब अपने अपने खितों के पुराने चैंपियन हैं। अगर दिलबर्ली आज प्लेटिनियम जीत गया तो तारीख का सबसे ज्यादा तमगा याफ्ता खिलाड़ी होगा। बिल्कुल, और उसी गलबे की वजह से बलसस्कित के खिलाड़ियों के गिर्द तनाजा भी रहा। इसलिए नई जुमरों का इजाफा किया गया है। तारीख में पहली बार हर नू अपनी अलग दौड़ दौड़ेगी। क्या ही मुसरत खेज लम्हा है ये, इंतहाई मुसरत खेज। और देखो, ये रहा पहला इंसान मैदान में। अभी मुकाबलों में शरीक नहीं, मगर अगली बार उनके एथलीट्स जरूर आएंगे। फिलहाल ये अमले का रुकन, देखो कैसा अजब आला पहने हुए है। स्क्रीन पर डेरिक की झलक दिखाई दी गई। गैमिल का सांपनुमा बाजू उसके कदमों के साथ झूलता, मगर कैमरे को यूं संभालता जैसे निगाहे खुदा। वो दाएं बाएं झुकता, कभी जमीन को छूता और कभी हवा को चीरता। ये तो मैकेनिकल पेवनकारी लगती है। कोई बात नहीं, ऐसे खेलों में तो ये खूब फलेंगे फूलेंगे। और 5 आज़ा के साथ जरा सोचो, चढ़ाई के मुकाबले में ये कैसा कमाल दिखाएंगे। और डेरिक, वो बेखबर अपने आलात के बटन एडजस्ट कर रहा था, कभी बाजू खींच रहा था, कभी घुटने झुका रहा था। पेशावर था ना, जानता था गैमल उसकी हर लग्जिश को संभाल लेगा। मगर वो चाहता था पहली बेनल सयारी मुलाजमत पर कोई भोंडी खता ना कर बैठे।
آخرکار کھلاڑی میدان میں آ گئے، نازک سے دکھائی دیتے مگر آنکھوں میں بجلی بھری تھی۔ ڈیرک نے ٹریک سے ذرا ہٹ کر 10 قدم آگے جا کے زاویہ بنایا۔ یہ اجنبی ننھے ریچھوں کی مانند لگتے تھے، ہر رنگ کے، نہ پنجے نہ دانت، معصوم سے، لیکن کچھ غیر مانوس۔ دل میں ایک وسوسہ اٹھا، کہیں یہ 4 ٹانگوں پر نہ دوڑ پڑے۔ اگر ایسا ہوا تو اس کا پیچھا کرنا کتے کو پکڑنے جیسا ہوتا، ناممکن۔ پہلا بیپ ہوا، ہجوم تھم گیا۔ دوسرا بیپ، خاموشی چھا گئی۔ تیسرا بیپ، سناٹا۔ پھر سب کے سینے اٹھنے لگے، سانسیں بھاری، نگاہیں آگے جمی ہوئی۔ لمحہ آیا، بنفشی روشنی چمکی اور وہ سب بجلی کی مانند لپکے۔ ڈیرک کی آنکھوں نے دھوکا کھایا، یہ تو اس کی سوچ سے کہیں زیادہ تیز تھے۔ وہ لمحہ بھر کو فوکس کھو بیٹھا۔ دوڑنے والے آگے نکلنے لگے تو گھبرا کر اس نے رخ موڑا اور خود بھی دوڑ پڑا۔ گیمل کے بازو قابو میں رکھنے کی جدوجہد اور سانسوں کی رفتار میں وہ ہانپنے لگا۔ لیڈر کے پیچھے 4 اور تقریباً برابر تھے۔ وہ سب کو ایک ہی فریم میں قید کرنا چاہتا تھا۔ ہجوم دیوانہ وار چیخ رہا تھا، ہزاروں قدموں کی تھاپ، لاکھوں ہاتھوں کی تالیاں، روشنیوں کا طوفان اور ہر سمت سے نکلتی ہوئی آوازیں۔ اس لمحے ڈیرک نے جانا کہ یہ کھیل تماشا نہیں، یہ وحشیانہ عظمت کا جشن ہے۔ وہ لیڈر کے چہرے پر جمی سنجیدگی وہ کیمرے میں قید کیے جا رہا تھا۔ دانتوں کے بغیر بھی وہ ایک چپ چاپ راحت تھی جو دل دہلا دیتی تھی۔ ڈیرک نے دوڑتے ہوئے زاویہ بدلا اور دوسرا تیسرا کھلاڑی بھی فریم میں آ گیا۔ وہ چاہتا تھا کہ تینوں کے ایک ساتھ فنش لائن پار کرنے کا منظر محفوظ کرے۔ سانس پھول رہی تھی، لیکن اس نے آخری جدوجہد کی، رفتار بڑھائی، آگے نکل کر یکدم قدم جمائے، گھٹنوں کے بل پھسلا اور مڑ کر عدسہ سیدھا دوڑنے والوں پر جما دیا۔ ڈیرک نے رخ بدلا اور عدسہ دوڑنے والوں پر جما دیا۔ زاویہ ایسا تھا کہ کیمرہ ان کے چہرے کی سطح سے ذرا نیچے جھانک رہا تھا۔ لیڈر کے فنش لائن عبور کرنے کا لمحہ، پھر فوراً اس کے پیچھے دوسرا اور تیسرا، سبھی ایک ہی کینوس میں قید ہو گئے۔ ان کے چہروں پر تھکن اور جدوجہد کے آثار نقش تھے، منہ کھلے ہوئے، زبانیں باہر لٹکی ہوئی، جیسے ہر سانس موت و زندگی کا معرکہ ہو۔ ڈیرک کو دھانپتے ہوئے بھی اس اذیت ناک زاویے میں جمع رہا تاکہ پچھلے کھلاڑیوں کو بھی گرفت میں لے سکے جب وہ منزل عبور کرے۔ دوڑ ختم ہوئی تو ہر کھلاڑی لڑکھڑاتا ہوا کنارے کو ہٹا۔ معاون دوڑتے ہوئے آئے، پانی کی بوتلیں اور کمبل ہاتھوں میں، ایک سیدھا ڈیرک تک پہنچا اور اس کی زبان میں کچھ تیزی سے بولا، جس کے بول اس کے کانوں میں بس ایک مبہم چہکار بن کے گزر گئے۔ ڈیرک نے بوتل تھامی اور مسکرا کر بس اتنا کہا، چیئرز۔ میرا خیال ہے میں نے وہ منظر خوبصورت طرح سے قید کر لیا ہے۔ ادھر اسٹیڈیم کی نشریات پر شور و غل کرنے والے مبصرین کی زبانیں تھم گئیں۔ اسکرین پر دوڑ کا منظر تھا، مگر اصل توجہ اب اس انسان پر مرکوز تھی جو ایک غیر متوقع کردار بن کر ابھرا تھا۔ ایک مبصر نے آہستہ، جیسے اپنی حیرت چھپاتا ہوا، بس اتنا کہا، واقعی یہ تو کسی کے گمان میں بھی نہ تھا۔